बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 5 रुकनी बेंच ने अहम केस की समाअत की है और ये साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी से बदसलूकी करने वाले जो पुलिस अफसरान थे उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत केस में जो सज़ा हुई थी उन सज़ाओं पर नज़रसानी की जो अपीलें थीं पुलिस अफसरान की, उस पर आज समाअत हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और इस केस का जो बैकग्राउंड है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि 2007 में ऐसा क्या हुआ था कि जिसके बाद इफ्तिखार चौधरी के साथ बदसलूकी केस में ये मामला यहाँ तक पहुँचा था। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत हुई है और कौमी असम्बली में जो कौमी असम्बली के मेंबरान हैं या सेनेट के मेंबरान हैं उनकी फैमिलीज़ को सालाना 25 रिटर्न टिकट्स का जो एक फ़ैसिलिटी दी गई है कि जो हर मेंबर उसकी फ़ैमिली को 25 रिटर्न टिकट्स बैरून मुल्क आने जाने के लिए वो अलग से दी जाएंगी। तो उस पर दरख्वास्त देने वाला फरीद अली है, उसने ये मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जनाब कौन सा कानून और कौन सा आइन इस बात की इजाज़त देता है कि जो सेनेट का मेंबर है या जो कौमी असम्बली का मेंबर है उसकी फ़ैमिली को भी इतना बड़ा एडवांटेज दिया जाए और उनकी फ़ैमिली पूरा साल ही बाहर घूमती फिरती रहे, आती जाती रहे और उनको रिटर्न टिकट सरकार के पैसे से, आवाम के टैक्सों के पैसे से। आवाम का क्या कसूर है? आर्टिकल 2 जो है वो ये कहता है कि आवाम का जो पैसा है, सरकार का जो पैसा है उसका तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा, लेकिन यहाँ सरकार के पैसे को उड़ाया जा रहा है। जस्टिस शाहिद करीम साहब की अदालत में अहम समाअत हुई। जस्टिस शाहिद करीम साहब ने फरीद अली की दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत समेत दीगर इदारों को नोटिस जारी कर दिया। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि कौमी असम्बली और सेनेट के मेंबरान की फ़ैमिली के लिए सालाना 25 रिटर्न एयरलाइन के टिकट्स रखे गए हैं। मेंबरान असम्बली के फ़ैमिली मेंबरान को कौमी ख़जाने से टिकट्स जारी किए जाते हैं। हर साल करोड़ों रुपए मेंबरान असम्बली के फ़ैमिली मेंबरान पर लगा दिए जाते हैं। दरख्वास्त में कहा गया कि आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 2 के तहत पब्लिक फ़ंड्स हुकूमत के पास अमानत है। नेशनल सेनेट असम्बली के मेंबरान की फ़ैमिली को टिकट्स कौमी ख़जाने से नहीं दिए जा सकते। 25 रिटर्न एयरलाइन टिकट्स देने का इक़दाम आईन पाकिस्तान के बरअक्स है और आइन की खिलाफ वर्जी है। दरख्वास्त में अदालत से इस्तदा की गई कि अदालत रिटर्न एयरलाइन टिकट्स देने का जो इक़दाम है उसको गैर कानूनी करार दे और अदालत हतमी फ़ैसले तक रिटर्न एयरलाइन टिकट्स जारी करने से रोकने का हुक्म भी दे। इंटरम रिलीफ के तौर पर उन्होंने कहा कि जब तक यहाँ पर ये केस पेंडिंग है किसी को भी रिटर्न एयर टिकट जारी ना किया जाए। ये दरख्वास्त दायर की गई थी लाहौर हाई कोर्ट में। बड़ी एक अहम चीज़ है, एक बड़ा अहम एक पॉइंट है और ये वो लोग हैं जो इतने बड़े बड़े मफादात और फ़ायदे लेते हैं। हम बात करते हैं अक्सर जजेस के हवाले से और फ़ौजी अफसरान के हवाले से या ब्यूरोक्रेसी के हवाले से चीज़ें डिस्कस होती हैं कि उनकी इतनी तनख्वाह है, ये उनको फ़ंड्स दिए जाते हैं, ये फ़ैसिलिटीज़ दी जाती हैं। वो अपनी जगह मैं तो ये समझता हूँ कि जिस तरीके से सरकारी अफसरान को फ़ैसिलिटीज़ दी जाती हैं, सहूलियात दी जाती हैं, वो भी उस वक्त जब पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी है, जब मईशत हमारी इतनी ज़्यादा नीचे आ चुकी है, ऐसे में उनको ये जितनी सरकारी ख़र्चे और सरकारी उनकी अयाशियाँ हैं ये ख़त्म होनी चाहिए। हम ये भी देखते हैं कि जो सरकार पेट्रोल देती है किसी सरकारी अफसर को, उसकी फैमिली और उसके बच्चे एंजॉय करते हैं, तो क्या रियासत की जो आवाम है, अब पेट्रोल अगर सस्ता होना था और उसकी खबर आई कि 10 से 12 रुपए सस्ता हो सकता है, लेकिन उसको ओगरा ने और बाकी इदारों ने मिल के सिर्फ 5 रुपए सस्ता करने की तजवीज़ दी। नहीं चाहते कि कौम को चंद दिनों के लिए सही लेकिन कोई सुख का सांस मिले और ख़ुद उनकी अयाशियाँ ये हैं कि हर साल उनकी तनख्वाहें भी बढ़ती हैं, उनके टीए डीए भी बढ़ते हैं, उनके फ़ंड्स भी बढ़ते हैं, उनकी फ़ैमिलियों को भी सहूलियात हैं, उनको एजुकेशन की, उनको हेल्थ की, हर तरह की फ़ैसिलिटीज़ मिली हुई हैं। अगर किसी को नहीं फ़ैसिलिटी मिली तो वो आम आदमी है जो टैक्स देता है, जिसके टैक्स से रियासत का कारोबार चलता है और वो लोग आज भी हुकूमत से और रियासत से अच्छाई की उम्मीद लगा के बैठे हैं, लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिलता। तो ये एक बड़ा अहम एक केस था जिस पर आज समाअत हुई। दूसरी तरफ आज
سپریم کورٹ آف پاکستان میں سابق چیف جسٹس افتخار چودھری سے بدسلوکی پر توہین عدالت کیس پر سماعت ہوئی۔ اس کا میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتانا چاہوں گا کہ یہ کیس بیسیکلی تھا کیا اور ان کے خلاف الزام کیا تھا۔ 2007 میں اس وقت کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری وہ گھر سے جا رہے تھے جو سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے اپنا موقف دینے کے لیے کہ جو مس یوز آف اتھارٹی کا، اختیارات کا ناجائز استعمال کا ان کے خلاف ایک ایلیگیشن تھا، اس کی تفتیش میں جا رہے تھے۔ وہاں وہ جا رہے تھے ان کو اپنا موقف دینے کے لیے، اور راستے میں پولیس والوں نے ان کو روکا اور پولیس والوں نے ان کو بے عزت کیا، بالوں سے پکڑا، گھسیٹا اور ان کے ساتھ بدسلوکی کی۔ سپریم کورٹ نے 13 مارچ 2007 کو اس وقت کے چیف جسٹس کے ساتھ بدسلوکی کرنے کے کیس میں سزا یافتہ وفاقی انتظامیہ اور پولیس کے سابق سینئر افسران کو سزا سنا دی تھی۔ 1 نومبر 2007 کے سپریم کورٹ کے احکامات کے خلاف دائر کی گئی جو درخواستیں تھیں ان میں اپیلیں دائر کی گئیں۔ اس میں جو سزا جن کو سنائی گئی تھی، سابق افتخار محمد چودھری اپنے اختیارات کے ناجائز استعمال پر وضاحت دینے کے لیے جا رہے تھے سپریم جوڈیشل کونسل، اور اس دوران وفاقی انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے انہیں روکنے کی کوشش کی گئی اور پھر ان کے خلاف کارروائی ہوئی۔ اسلام آباد کے سابق کمشنر چیف کمشنر خالد پرویز، ڈپٹی کمشنر چودھری محمد علی کو عدالت کے برخاست ہونے تک قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ سابق آئی جی پولیس چودھری افتخار اور ایس ایس پی ظفر اقبال کو 15 دن قید کی سزا سنائی گئی تھی، اور ڈی ایس پی جمیل ہاشمی، انسپیکٹر رخسار مہدی اور اے ایس آئی محمد سراج کو 1 ماہ کی قید کی سزا سنائی گئی تھی، اور یہ عدالت عالیہ نے سزا سنائی تھی، اور پھر اس کے خلاف یہ اپیل دائر کی گئی تھی۔ اس اپیل کو جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا 5 رکنی بینچ تھا، جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے جو اپیل تھی وہ ان کی مسترد کر دی تھی اور سزا برقرار رکھی تھی۔ پھر یہ معاملہ دوبارہ نظر ثانی میں آ گیا، اور نظر ثانی کی جو درخواستیں ہیں ملزمان کی، ان پر آج سماعت ہوئی۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ تھا جس نے سماعت کی، جس میں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، جسٹس مقبول باقر صاحب، جسٹس جمال مندوخیل صاحب اور جسٹس محمد علی مظہر شامل تھے۔ سپریم کورٹ کے سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کے ساتھ جو 2007 میں بدسلوکی کی گئی تھی اس کیس پر سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے تمام نظر ثانی درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر نہ ہونے پر رجسٹرار آفس کو ہدایات دیتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ رجسٹرار آفس نے جو کیس تھا اس کو اعتراض لگا رکھا تھا، تو اس پر جو عدالت نے رجسٹرار آفس کو آج ہدایات دی ہیں کہ کیس کو فکس کیا جائے۔ عدالت نے توہین عدالت میں آئی جی، ڈی سی، چیف کمشنر، ایس پی، ڈی ایس پی اور اے ایس آئی اور انسپیکٹر کو جو سزائیں سنائی تھیں، انہوں نے اپیلیں خارج ہونے کے بعد یہ نظر ثانی کی درخواستیں دائر کی تھیں، اور یہ عدالت عظمیٰ میں یہ درخواستیں دائر کی گئی ہیں، اور ان درخواستوں میں جو سپریم کورٹ میں جب ان کی اپیلیں تھیں تو یہ یہاں تک انہوں نے عدالت سے کہا تھا کہ ہم عدالت کے سامنے ناک رگڑنے کو تیار ہیں، ہمیں معاف کیا جائے اور ہمارے خلاف جو سزا ہے وہ ختم کی جائے، لیکن عدالت نے 11 ملزمان کے معافی ناموں کو مسترد کر دیا تھا، اور اب ان کی جو نظر ثانی ہے، جو درخواستیں ہیں وہ سماعت کے لیے فکس ہوں گی، اور پھر ان کے بعد اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ دیکھتے ہیں ان سارے کیسز میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔